हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रात को झूठे बर्तन छोड़कर सोने वाला घर खाना पीना छोड़कर पहले की वीडियो देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन, आज की ये वीडियो आप सबके लिए बहुत ख़ास है और ख़वातीन के लिए तो ये वीडियो देखना लाजमी है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम एक ऐसे मौजू पर बात करेंगे। हम जानेंगे कि रात को बर्तन ना धोने और ऐसे ही सो जाने के क्या नुकसानात हैं, और ऐसी कौन सी परेशानी है जो रात को बर्तन गंदे छोड़कर सोने से आती है। मोहतरम नाज़रीन, हम सब के जहनों में ये सवाल लाजमी आता होगा कि क्या इस्लाम में इस बारे में कोई तालीमात मौजूद हैं या नहीं। अगर हैं तो वो क्या है। इस बारे में जानने के लिए आज की इस वीडियो को मुकम्मल ज़रूर देखिए। नाजरीन, रात को बर्तन ना धोने के बारे में हम आपको इस्लाम और साइंस दोनों की तालीमात से आगाह करते हैं। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत सुनने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब रात का आगाज़ हो या जब शाम हो जाए तो अपने बच्चों को रोक लो, उनको घर से बाहर ना निकलने दो, अपने घर की खिड़कियां और दरवाजे बंद कर लो, क्योंकि शाम के बाद शयातीन फिजा में फैल जाते हैं। और उस रात के वक्त उस पहर में अल्लाह का नाम लो, क्योंकि शैतान बंद दरवाजे नहीं खोल सकता। रात के उस वक्त अल्लाह से शैतान की पनाह मांगो, अल्लाह का नाम लेकर बर्तनों को ढक दो और अपनी चाह सोने से पहले बुझा दिया करो। इससे ये पता चलता है कि रात का जितना काम जो इंसान ने करना होता है, चाहे कितनी थकावट भी क्यों ना हो, ये काम वो है जो तकरीबन सब लोग करते हैं। हर काम करने से पहले इन सब चीज़ों पर बिस्मिल्लाह पढ़नी चाहिए। रात को सोते वक्त अपने बर्तनों को ढांप कर रखें और कोशिश करें कि गंदे बर्तन ना रख कर सोएं, क्योंकि गंदी चीज़ों पर ही शैतान आता है। अपने घर को साफ रखा करें और सोने से पहले ये लाजमी देख लिया करें कि घर साफ हो। एहतियात किया करें, अपने इर्द गिर्द की जगह को साफ रखा करें, इससे शैतान दूर भागेगा। गंदी और पलीद जगहों पर शैतान का हमला ज़्यादा होता है। हमने मुसलमान होने की हैसियत से शैतान के वसवसों और शैतानी कामों से बचना है, अपने आप को बुराई से बचाना है और अल्लाह के रास्ते पर चलना है। इसी में हमारे लिए बेहतरी है और दुनिया और आखिरत की भलाई है। इसके मुतालिक हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु की एक हिकायत मुलाहिज़ा फरमाइए। कहा जाता है कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के पास एक औरत हाजिर हुई और अर्ज़ करने लगी, या अली, मुझे समझ नहीं आता कि हमारे घर में ये परेशानियाँ, ये तकालीफ, ये बेबरकती, आखिर ये सब कुछ क्यों है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने उससे दरियाफ्त किया, क्या तुम रात को बर्तन धोकर सोती हो या ऐसे ही खुले छोड़कर सोती हो। तो उस औरत ने कहा कि मैं तो रात को बर्तन वैसे ही छोड़कर सोती हूँ और सुबह उठकर धोती हूँ। जिस पर हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने इरशाद फरमाया कि ए औरत, तुम्हें चाहिए कि तुम रात को बर्तन खुले छोड़कर मत सो, तुम्हारी बेबरकती की वजह यही है। उस रात को बर्तन धोकर सोया करो, या फिर कोशिश ये किया करो कि जितना जल्दी हो सके किसी से कहकर या किसी के साथ वाले को अपने साथ मिलाकर ये बर्तन धुलवा कर बर्तनों को तुमने रात भर खुला नहीं छोड़ना। इससे हमें यह तालीमात मिलती है कि रात को कभी भी बर्तन गंदे ना छोड़ जाए, बल्कि जितने भी बर्तन हो वो रात के वक्त ही धोकर फिर बंदा सोए, क्योंकि अगर वो खुले ही पड़े रहे, रात को आप धोकर ना सोए, तो इससे आपके घर में बेबरकती आने के इम्कान बढ़ जाते हैं, जो कि यकीनी तौर पर आप नहीं चाहेंगे। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि जब रात को घर के सारे लोग सो जाते हैं तो अल्लाह का एक फरिश्ता आता है। वो फरिश्ता आकर पूरे घर का चक्कर लगाता है, पूरे घर में घूमता है और पूरे दिन की रोज़ी तकसीम करता है। वो घर में दाखिल होता है जिस घर में झूठे बर्तन रखे होते हैं, तो वो ऐसे घर में रोज़ी तकसीम नहीं करता, वो फरिश्ता वापस लौट जाता है। इसलिए ऐसा घर अल्लाह की बरकत से महरूम रह जाता है जिस घर में रात के झूठे बर्तन रखे रहते हैं। तो इसी गलती की वजह से घर में बरकत नहीं होती। अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में सुकून हो, घर में बरकत हो, तो कभी भी रात को खाना खाने के बाद बर्तनों को झूठा मत छोड़ना। रिस्क अल्लाह ताला की ऐसी नेमत है जिसकी तकसीम का इख्तियार अल्लाह ताला ने अपने पास रखा है।
اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اللہ تعالیٰ تو خود ہی رزاق ہے، مستحکم قوت والا ہے۔ اللہ تعالیٰ بعض لوگوں کو کشادہ اور وسیع رزق عطا کرتا ہے اور بعض لوگوں کے رزق میں تنگی فرما دیتا ہے۔ ایک منظم ضابطے کے مطابق اللہ تعالیٰ تمام مخلوقات کو اپنے وقت پر رزق پہنچاتا ہے، چاہے وہ زمین پر چلنے اور رینگنے والے جاندار ہوں یا ہوا میں اڑنے والے پرندے ہوں۔ نہ سمندر کی تاریکیوں میں بسنے والے جاندار اللہ کی نگاہ سے اوجھل ہیں اور نہ پہاڑوں کی چوٹیوں پر بسیرا کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ بھولتا ہے۔ یہ بات تو ہمیں ذہن میں رکھنی چاہیے کہ کبھی انسان کو روزی کی وسعت کے ذریعے آزماتا ہے اور بے انتہا مال اس کے اختیار میں دے دیتا ہے، اور کبھی معیشت کی تنگی کی وجہ سے اس کے صبر اور استقامت اور پامردی کا امتحان لینا چاہتا ہے اور اس سے ان صفات کو پروان چڑھاتا ہے۔ کبھی تو ایسا ہوتا ہے کہ مال اور دولت کی فراوانی صاحبان مال کے لیے وبال جان بن جاتی ہے اور ان سے ہر قسم کا سکھ اور چین چھین لیتی ہے۔ چنانچہ سورہ توبہ کی آیت نمبر 55 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، ان لوگوں کے مال اور دولت اور اولاد کی فراوانی تجھے حیران نہ کر دے۔ خدا تو یہی چاہتا ہے کہ انہیں اس ذریعے سے دنیاوی زندگی میں عذاب دے اور وہ کفر کی حالت میں مرے۔ اب بات کرتے ہیں عورتوں کی ان غلطیوں کے بارے میں جس کی وجہ سے رزق میں تنگی آتی ہے۔ ناظرین، اس کے علاوہ برتن کو جھوٹا چھوڑنے کے اور بھی بہت سے نقصانات ہیں۔ سائنس کا بھی ماننا ہے کہ اگر رات کو گھر میں گندے برتن ہوں گے تو ان برتنوں میں چھوٹے چھوٹے بیکٹیریا پیدا ہو جاتے ہیں اور رات بھر ان کی تعداد بڑھنے لگتی ہے اور پھر وہی بیکٹیریا طرح طرح کی بیماریوں کا سبب بنتے ہیں۔ ایسے برتنوں میں بیماریاں گھر کرنے لگ جاتی ہیں، تو رات کو ہمیشہ کھانے پینے کے برتنوں کو صاف کر کے ہی سونا چاہیے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رات کو سونے سے پہلے برتنوں کو ڈھانپ دیا کرو، یعنی کہ برتنوں کو کھلا نہ چھوڑو۔ کہا جاتا ہے کہ اگر رات کو برتن کھلے ہوں گے تو شیطان ان میں تھوکتا ہے، اس لیے ہمیشہ رات کو سونے سے پہلے کھلے برتنوں کو ڈھک دیں۔ ناظرین، سائنس کی تحقیقات کے مطابق بھی دیکھا جائے تو رات کو برتن دھو کر سونا ہی بہتر ہے، کیونکہ برتن نہ دھونے اور ساری رات یوں ہی پڑے رہنے کے باعث ان میں طرح طرح کے بیکٹیریا اور جراثیم جنم لیتے ہیں جو کہ انسانی صحت کے لیے مضر ثابت ہو سکتے ہیں۔ ماہرین بھی یہ بھی بتاتے ہیں کہ اگر برتنوں کو زیادہ دیر تک گندا چھوڑ دیا جائے تو اس سے بھی ایک عجیب و غریب تکلیف شروع ہو جاتی ہے، یعنی کہ طرح طرح کے خطرناک کیڑے مکوڑے پیدا ہو سکتے ہیں آپ کے برتنوں کے اندر، جو کہ بچوں اور بڑوں سب کے لیے بیماری کا باعث بن سکتے ہیں۔ سائنس کے مطابق برتن دھونا بذات خود ایک ذہنی ورزش ہے۔ ایک نئی امریکن تحقیق سے پتہ چلتا ہے کہ برتن دھونا تھکے ہوئے ذہن کو آرام پہنچاتا ہے۔ امریکہ کی فلوریڈا اسٹیٹ یونیورسٹی میں ہونے والی تحقیق کے مطابق گھریلو کام کاج، خاص طور پر برتن دھونا، ذہنی دباؤ کم کرنے کی ایک ایسی مشق ہے جس سے الجھے اور تھکے ہوئے دماغ کو فوراً آرام پہنچایا جا سکتا ہے۔ محققین نے برتن دھونے کو دماغ کی بھلائی اور فائدہ قرار دیا ہے، جو سوچ اور خیالات پر توجہ رکھنے کی ایک مشق ہے۔ اس لیے جب بھی ذہن کو آرام دینے کی ضرورت ہو تو خوشی خوشی برتن دھوئیں۔ عام طور پر روزمرہ گھر کے کام کاج میں لگے رہنے کی وجہ سے انسان اکتا جاتا ہے، لیکن ایک نئی تحقیق سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ گھریلو کام کاج، خاص طور پر برتن دھونے کو ذہنی دباؤ کم کرنے کی مشق کے طور پر استعمال کیا جا سکتا ہے، جس کے باعث تھکے ہوئے دماغ کو آرام بھی پہنچایا جا سکتا ہے۔ برتن دھونے کے کام کو روایتی طور پر اکتا دینے والا اور مشقت کا کام سمجھا جاتا ہے، لیکن یہ کام دن کے اختتام پر ذہنی تھکاوٹ دور کرنے کے لیے ایک مؤثر طریقے کے طور پر کام کر سکتا ہے۔ یہاں پر بات کرتے ہیں دماغ کی بھلائی اور بہتری کی، تو دوسروں کے ساتھ حسن سلوک آپ کی اچھی صحت اور خوبصورت زندگی کا ضامن ہے۔ مثبت سوچ اور ہمدرد انسان ایسی زندگی گزار سکتا ہے۔ یہ آپ کے اندر مثبت سوچ اور حسن سلوک کی صلاحیتیں پیدا کرتی ہے۔ جھوٹے برتن چھوڑ کر سونا بہت بڑی غفلت ہے۔ یہ صرف صفائی کا مسئلہ نہیں، یہ تقدیر کا مسئلہ ہے۔ یہ رزق کے دروازے کھلنے یا بند ہونے کا مسئلہ ہے، گھر کی برکت کا مسئلہ ہے۔ حدیثوں میں آتا ہے کہ رات کو برتن کو ڈھانپ دینا، صفائی کر دینا، منہ بند کر دینا، یہ بلاؤں سے حفاظت بنتی ہے۔ اور تجربہ کار پرانے لوگ ہمیشہ بتاتے تھے کہ رات کے وقت گندگی، میل، نجاست، جھوٹے برتن، یہ چیزیں شیاطین، جنات،
फासिद चीज़ों को खींचती हैं। इंसान रात को सोता है, गफलत की हालत में होता है और यह नापाक चीज़ें घर में फिरा करती हैं, बरकतें उठा लेती हैं, रिस्क में रुकावटें पैदा होती हैं, अजीब टेंशनें और बेचैनी घर में पैदा हो जाती है, नेमतें आहिस्ता आहिस्ता कम होने लगती हैं और इंसान को समझ भी नहीं आता कि हुआ क्या है। कुछ लोग कहते हैं कि बस क्या फ़र्क पड़ता है, सुबह धो लेंगे। नहीं, रात जिस वक्त हर चीज़ अपनी जगह पर सलीके से रख दी जाए, बर्तन धोकर सुखा कर रख दिए जाए, घर पाक साफ हो, उसी लम्हे अल्लाह के फरिश्ते घर में नाजिल होते हैं, बरकत और सुकून की रात उतरती है, बच्चों के दिल नर्म होते हैं, मियाँ बीवी के दरमियान मोहब्बत बढ़ती है, रिस्क में इजाफा होता है और अजीब एक नूरानियत वाला तहफ़्फ़ुज़ घर में महसूस होता है। रात सोने से पहले झूठे बर्तन साफ करना औरत की थकावट नहीं बढ़ाता, उसका नसीब मजबूत करता है, उसके घर की खैर और बरकत कायम रखता है। ये आदत जो ख़वातीन ने छोड़ दी है, इसको दोबारा जिंदा करें। यह पुराने ज़माने की औरतों का राज था कि उनके घर में बला के बावजूद भी बरकत कायम रहती थी, क्योंकि मामला ज़ाहिरी नहीं था, यह बातनी निज़ाम था, यह अल्लाह की दी हुई तरबियत थी। रात को बर्तन साफ कर रोशन, नसीब रोशन। दिन का आगाज से पहले नसीब में नए रिस्क के दरवाजे खुल जाते हैं। अब ये छोटी सी आदत दोबारा शुरू करें और दुआ करते सोते हैं कि या अल्लाह हमारे घर को हर आफत से महफूज रख और हमारे रिस्क में वुसअत और बरकत अता फरमा। अल्लाह पाक हमें पुरसुकून और सेहतमंद ज़िंदगी अता फरमाए और हमारा खात्मा ईमान पर फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। बहुत नाज़रीन, कमेंट सेक्शन में अल्लाह के 99 नामों में से एक नाम ज़रूर टाइप कीजिएगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। अल्लाह हाफिज़।